बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रफ़ीक अवान और मेरे साथ मेरे भाई रो उमर जवेद साहब और ये वकील भी हैं। रो साहब, आपसे मेरा सवाल है कि गवर्नमेंट ये जो आइनी पैकेज देने जा रही है, तो आप क्या समझते हैं कि जो जजों की तादाद बढ़ाने के लिए कोशिश कर रही है गवर्नमेंट, तो क्या ये ठीक है या ये क्या है? ये असल में मलक साहब, हमारे मुल्क में बदकिस्मती है कि हमने इदारे सारे जो है ना वो पोलिटिसाइज कर लिए हैं सही है। और हर इदारे में सियासत को घुसेड़ दिया है। अपनी मर्ज़ी के जज, अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले, अपनी मर्ज़ी का कोई भी किसी इदारे का सरबराह हो हमारी मर्ज़ी का हो। ये सारी जमातों की सियासी जो जमातें हैं, इनकी सब की ख्वाहिश ये होती है, जो इक़्तिदार में आती है वो कहती है मेरी मर्ज़ी का जो है वो हर इदारे का जो सरबराह है वो मेरी मर्ज़ी का हो, ताकि मेरी मर्ज़ी के मुताबिक वो चल सके। तो ये बड़ी जमहूरियत में ये चीज़ें नहीं होती। जमहूरियत में आवाम की ख्वाहिशात को मद्देनज़र रखना पड़ता है। और ये जो आइनी पैकेज की बात कर रहे हैं आप, ये जो ला रहे हैं तरमीम, ये सारा एक कोशिश है और बड़ी भूनी कोशिश है। ये जमहूरियत को सबोताज कर रहे हैं ये लोग कि मेरिट से हटकर और अपनी मर्ज़ी के ये जज लाना चाह रहे हैं, अपनी मर्ज़ी के ये उनको जो चीफ जस्टिस साहब हैं उनको एक्सटेंशन देना चाह रहे हैं। तो ये मैं नहीं समझता कि ये जमहूरियत के लिए और मुल्क के लिए बेहतर होगा। ये कि ऐसी रवायत चल पड़ेगी फिर जो भी, देखो सदा किसी ने नहीं रहना होता, अरूज और सवाल आते रहते हैं। आज अगर ये पार्टी किसी तरह भी बैठी है, फारूक अब्दुल्ला पे बैठी है, 45 पे बैठी है, जैसी भी है, जो भी इन पे एलिगेशन है, कोई भी दुनिया में इनको मानने को तैयार नहीं है कि ये अवामी मैंडेट लेकर आए हैं। सभी यही कहते हैं कि इनका मैंडेट जो है वो चोरी शुदा है। और ऐसी गवर्नमेंट जो जिसका मैंडेट पे ही एतमाद ना हो दुनिया का, अवाम का, और वो इस किस्म के अगर पैकेज लाती है तो ये मेरे ख्याल में ये मुस्तकिल रहने वाले नहीं है। कभी दौर आएगा, आप देख लीजिएगा, ये पैकेज हटा दिए जाएंगे, इनको ख़त्म कर दिया जाएगा, क्योंकि ये ऐसी असम्बली पास कर रही है। अभी सेनेट मुकम्मल नहीं है आपका, KPK में सेनेट के इलेक्शन नहीं हुए मलक साहब, नहीं हुए। अभी आपका सेनेट मुकम्मल नहीं है। और ये जो जितनी तमाम तरामीम हुई है, जो इन्होंने की है कोशिश, वो सब पे क्वेश्चन मार्क है। कल को कोई और गवर्नमेंट आ गई हो, किसी ने ये आईनी नुक्ता एक और चीज़ है रो साहब, आप देखें कोई भी कानून अगर बनाया जाता है उसमें तरमीम की जाती है या कोई नया आइन बनाया जाता है, तो उसमें क्या होता है कि जो इज्तिमाई फ़ायदा है पूरे सब लोगों के लिए कानून बनाया जाता है। ऐसा नहीं होता किसी एक शख्स को एक्सटेंशन देने के लिए या किसी एक बंदे के लिए कानून साजी नहीं होनी चाहिए और नहीं होती। मलक साहब देखें, मैं मौलाना फजल रहमान से मैं उनका हामी नहीं हूँ, मैं नाकद भी हूँ उनका, लेकिन जो उन्होंने असम्बली में तकरीर की ना, बड़ी ज़बरदस्त उन्होंने बातें की हैं कि एक्सटेंशन का रवाज जो है वो इस पाकिस्तान में ख़त्म होना चाहिए। चाहे वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की एक्सटेंशन हो, इसकी चीफ जस्टिस की एक्सटेंशन हो, या किसी भी जो ब्यूरोक्रेट है उसकी मुद्दत मुलाजमत में तो वो नहीं सही। इसमें एक और चीज़ भी रहो साहब, उन्होंने अच्छा बड़ी मिसाल दी, उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त है। उन्होंने कहा तो फिर पार्लियामेंट में भी तो सही होनी चाहिए, इनकी उसमें भी एक्सटेंशन दे दे 5 साल की और 10 साल की कर दे। सब लोग जो एक्सटेंशन मांग रहे हैं वो अपनी उसमें 10 साल की भी कर सकते हैं। तो ये गलत है, मुल्क के लिए सही नहीं हो रहा। मैं ये कहना चाहूँगा कि आप देख लें कि अभी सुनने में ये आ रहा है कि जिस तरह आर्मी में जो पहले 4, 5, 6 लोग या 10 लोग जो हैं मोस्ट सीनियर होते हैं, उनमें से कोई एक बंदा जो है पिक किया जाता है, चूज़ किया जाता है कि इस बंदे को आर्मी चीफ होना चाहिए। अभी इसी तरह का कोई पैकेज ला रहे हैं इसमें सुप्रीम कोर्ट में भी कि जो पहले कोई 4 या 5 जज हैं उनमें से किसी भी जज को आप चीफ जस्टिस ले आए, तो क्या ये चल पाएगा? क्या वकील आप लोग जो है, क्या आप इसकी मुखालफत नहीं करेंगे? नहीं, ये आप देखेंगे अगर ये जो बार काउंसिल है, इतने बड़े बड़े वकील हैं। जी, ये आप देखिएगा कि ये मुझे लग रहा है कि एक दूसरी वकला तहरीक शुरू होने वाली है। एक मुशर्रफ के खिलाफ हुई थी, उसको हटाने के लिए उसने भी गैर आइनी इक़दाम किए थे, और एक चीफ जस्टिस को गैर आइनी तरीके से हटाने की कोशिश की थी। ये गैर आइनी तरीके से मुसल्लत करने की कोशिश कर रहे हैं। बात वही खड़ी है। तो मैं समझता हूँ कि वकला इसके लिए ज़रूर खड़े होंगे, क्योंकि वकला ही महफ़ज़ हैं आइन के, इस मुल्क के आइन के महफ़ज़। मैं मलक साहब आपको बता दूँ, वकला ही हैं, और इस मुल्क को बनाने वाला भी वो वकील था, और इसका तहफ़्फ़ुज़, आइन का तहफ़्फ़ुज़ वकला ही कर सकते हैं। बाकी किसी में इतनी हिम्मत नहीं है, और ये वकला ज़रूर इंशाल्लाह उठेंगे। मुझे कैसे उठेंगे रो साहब? आप लोगों में इत्तेफाक ही नहीं है, आपके अंदर पार्टीबाजी है। आप लोग कोई किसी पार्टी को पार्टी की पॉलिसी को लेकर चलता है, कोई किसी पार्टी की पॉलिसी को, और आपके बहुत सारे तारड़ जैसे वकील जो हैं वो असेंबली के अंदर जाके वो वकीलों के खिलाफ क्या क्या नई नई चीज़ें ला रहे हैं। ये आप लोगों के लिए भी एक बहुत अच्छा आपने सवाल किया कि ये अब देखें, सुना है कि हाई कोर्ट के वकला की तादाद जस्टिस की तादाद बढ़ा रहे हैं, उसमें से वकला को भी लेंगे। पहले भी एक दफ़ा डिस्कशन हुई थी। मैं इस चीज़ का हामी हूँ कि जो
چیف اپنا سوری جسٹس جو ہے ہائی کورٹ میں اگر لیے جائیں تو ماتحت عدلیہ سے لیے جائیں، ان کی کارکردگی کی بنیاد پہ لیے جائیں. یار وہ ایک سول جج بھرتی ہوتا ہے، وہ بیچارہ جو ہے وہ خواب دیکھتا رہ جاتا ہے کہ میں سپریم کورٹ تک جاؤں گا. کیوں نہیں جا سکتا وہ؟ جبکہ بنیادی کیس سول کورٹ سے شروع ہوتا ہے. یہ تو ساری فائل تیار ہو کے ہائی کورٹ میں سپریم کورٹ میں چلی جاتی ہے. اصل بنیادی کام تو سول جج کا ہوتا ہے. اس کو سینیارٹی بیس پہ، میرٹ بیس پہ کیوں نہیں لایا جاتا ہائی کورٹ تک، سپریم کورٹ تک؟ لانا چاہیے انہیں بھی لانا. اچھا، اور اس کے لیے ایک جو ہے وہ امتحان ہونا چاہیے CSS ٹائپ کا، کہ وہ پاس کر کے وکلا کا بھی کوٹا ہونا چاہیے. وکلا میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو جسٹس بننے کے اہل ہیں، لیکن وکیلوں سے اکثر بنتے ہیں، لیکن چھاننے لگا اکثر ان سے بنتے ہیں، لیکن زیادہ تر سفارشی بنتے ہیں. وہ من پسند ہوتے ہیں، لوگ oblige کرنے کے لیے لگائے جاتے ہیں. آگے چل کے وہی لوگ ان کو کرتے ہیں. اب دیکھ لیں آپ کیا ہو رہا ہے. یہی تو ہو رہا ہے کہ من پسند جو جج بھرتی کیے ہوئے ہیں وہ ان کی مرضی کے فیصلے لیتے ہیں. ایک اور فضل الرحمان نے یہ بھی بڑی اچھی بات کی مولانا صاحب نے کہ یہ گروپ بنے ہوئے ہیں. سپریم کورٹ میں بھی گروپ بنے ہوئے ہیں. کچھ لوگ کسی پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں، کچھ لوگ کسی کو سپورٹ کرتے ہیں. یہ ختم ہونا چاہیے. انہوں نے عدلیہ کے نظام میں اصلاح کی جو بات کی ہے اس پہ غور کرنا چاہیے. پیپلز پارٹی کو، نون لیگ کو، خاص طور پر PTI کو بھی. صاحب مجھے آپ یہ بتائیں، دیکھیں جب قاضی صاحب کو جو انہوں نے چیف جسٹس بنانا تھا تو تقریباً 2.5-3 مہینے پہلے اناؤنس کر دیا گیا تھا. اس وقت اناؤنس نہیں کیا جا رہا، جبکہ ان کے 40 ڈیز سے ایکسٹینشن دینی ہے نا، ایکسٹینشن دینی ہے. یہی تو بدنیتی ہے. لوگ کیوں تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں؟ قاضی صاحب بہت اچھے جج رہے ہیں، ان کے بڑے اچھے فیصلے آئے ہیں سوائے حدیبیہ پیپر مل کے. باقی ان پہ بڑا لوگ ٹرسٹ کرتے تھے، بڑے دبنگ جج تھے، یہ بڑے صحیح فیصلے کرتے تھے. گورنمنٹ کی ریپوٹیشن بھی اس سے خراب نہیں ہوتی؟ رو صاحب آپ کیا کہتے ہیں کہ جو اس وقت حکومت ہے، ویسے تو وہ کہتے ہیں جی ہم بڑے ہمدرد ہیں لوگوں کے اور ہم جو ہے بڑے اچھے فیصلے کر رہے ہیں، بڑا لا اینڈ آرڈر ہم نے کنٹرول کیا ہوا ہے، لیکن جب اس طرح کے فیصلے کریں گے تو لوگوں کو نظر نہیں آ رہا کیا یہ کیا کرنے جا رہے ہیں؟ میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں عدلیہ سے زیادہ قصور اس گورنمنٹ کا ہے جو فارم 47 کی گورنمنٹ ہے. اس نے سارے اداروں کی ساکھ تباہ کر دی ہے. اس سے کون بدنام ہو رہے ہیں؟ ادارے بدنام ہو رہے ہیں. انہوں نے جو لوگوں کے ساتھ حشر کیا ہوا ہے. اب دیکھیں وہ جو PTI کا جلسہ تھا اس میں لوگوں کی مار پیٹ یہ کچھ کی، یہ گورنمنٹ کی اس کے بغیر ہو سکتا تھا؟ کبھی بھی نہیں ہو سکتا تھا. اسمبلی کے اندر جو گھسے ہیں جا کے، یہ پاکستان کی ہسٹری میں بلکہ دنیا کی ہسٹری میں کہتا ہوں پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے. اس کو وزیر اعظم کو معافی مانگنی چاہیے، اسمبلی کے فلور میں معافی مانگنی چاہیے. وہ کس کے حکم میں ہو سکتا ہے اسلام آباد میں؟ سپریم ادارہ جو ہے یہ پارلیمنٹ ہے، اور پارلیمنٹ کے اندر پارلیمنٹیرینز کو آج اگر آپ جا کے گھسیٹ کے نکال کے لے کے باہر آئیں گے تو کل یہ آپ کے ساتھ نہیں ہوگا. یہ عبرت وہ پولیس والی گاڑی کے باہر لکھا ہوتا ہے نا، دیکھ کر عبرت حاصل کریں. تو یہ عبرت حاصل کیوں نہیں کر رہے؟ یہ تو بعد میں روتے ہیں کہ یار میرے ساتھ ایسا ہوگا. بھی آج آپ کی حکومت ہے، آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ ملک صاحب یہ نمائشت دیوار ہے. آج جو کچھ یہ کر رہے ہیں ان کے ساتھ ہو رہا ہے، اور کل PTI نے بھی بہت کچھ کیا تھا ان کے ساتھ. وہ بھی بھگت رہے ہیں، وہ اس سے زیادہ بھگت رہے ہیں، اور یہ آنے والے وقت میں یہ اس سے زیادہ بھگتیں گے. آپ دیکھیے گا. لیکن یہ ان کا سب سے زیادہ افسوس، ان کا ریکارڈ توڑ رہے ہیں نا. ملک صاحب مجھے سب سے زیادہ افسوس جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی منافقت پہ ہوتا ہے کہ یہ بی پی تک یہ جمہوری پارٹی تھی. بی پی کے بعد جمہوری پارٹی نہیں ہے. یہ تو پھر کاروباری پارٹی بن گئی ہے. زرداری صاحب کاروباری آدمی ہے، یہ کاروباری پارٹی بن گئی ہے. اور دیکھیں ان کی منافقت دیکھیں کہ یہ سارا کچھ کر رہے ہیں، ان میں شامل ہے. اگر پیپلز پارٹی ساتھ نہ دے تو نون لیگ جو ہمیشہ سے غیر آئینی اقدامات کر رہی ہے، نون لیگ کوئی سیاسی پارٹی نہیں ہے. میں کبھی بھی نون لیگ کو سیاسی پارٹی نہیں مانتا. یہ ان کے ہر اقدام کی توثیق کرتے ہیں. یہ ایک ٹولہ ہے جو پیسے کے بل پہ، دھاندلی کے بل پہ جو ہے یہ گٹھ جوڑ کر کے مختلف اداروں سے، اسٹیبلشمنٹ سے تب یہ اقتدار میں آتے ہیں، ووٹوں سے کبھی اقتدار میں نہیں آئے. یہ بات یاد رکھیں. کوئی بھی الیکشن آپ اٹھا کے دیکھ لیں، اس کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، نون لیگ کبھی بھی عوامی حمایت سے نہیں آئی. اور اب اس کا نتیجہ کیا ہے؟ جب انہوں نے غلط کام کیا پنجاب سے ان کا نام و نشان مٹ گیا. آج جو پیپلز پارٹی، کل جو پیپلز پارٹی کا حال تھا پنجاب سے صفایا ہو گیا تھا، اب نون لیگ کا صفایا ہو چکا ہے. یہ جو GT روڈ کی پارٹی بنی ہوئی تھی نا، یہ GT روڈ کے اضلاع کی پارٹی، اب وہ GT روڈ سے بھی ان کا صفایا ہو گیا ہے. بہتر فیصلہ کر سکتے ہیں. ہمارا کام تھا ایک تجزیہ آپ کے سامنے پیش کر دینا، وہ ہم نے کر دیا ہے. تو فیصلہ انشاءاللہ عوام کرے گی. پاکستان زندہ باد.